इस वीडियो में हम डोमिसाइल सर्टिफिकेट और इसके हसूल का तरीक़ेकार के बारे में सीखेंगे। कुछ सवालात मैंने यहाँ पे लिख लिए हैं ताकि आपके लिए आसानी हो। नंबर 1 पे हमारे पास सवाल है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट क्या है और ये किस किस जगह रिक्वायर किया जाता है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट एक रिहायशी सर्टिफिकेट है जो कि तकरीबन तमाम कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन के वक्त रिक्वायर किया जाता है। इसके अलावा अगर आप गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए भी आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट का होना मस्ट है। इसके बगैर आपको जॉब नहीं मिलेगी। सेकंड नंबर पे सवाल है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट की इशूइंग अथॉरिटी कौन होती है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट की इशूइंग अथॉरिटी हर जिले का डीसी यानी डिप्टी कमिश्नर होता है जो कि इंतजामिया का सरबराह होता है। थर्ड पे हमारे पास सवाल है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट की सरकारी फीस कितनी होती है और ये किस बैंक में जमा करवाई जाती है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट की सरकारी फीस 200 रुपये है और ये नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान में जमा करवाई जाती है। फोर्थ पे हमारे पास सवाल है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट के लिए किन किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है। डॉक्यूमेंट्स की मैंने एक अलग से फहरिस्त बना ली है। ये इसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं, तकरीबन 7-8। तो नंबर 1 पे हमें सरकारी फीस का जमा शुदा चालान। सरकारी फीस मैं आपको बता चुका हूँ, 200 रुपये का 200 रुपये की फीस है जो कि एक चालान होता है 32A का। उसमें आप फिलअप करें, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान में जमा करवाएं और स्टैंप वगैरह लगवा लें बैंक से। ये हो गया चालान। सेकंड पे आपको साइल का असल शनाख्ती कार्ड प्लस कॉपी। अगर साइल नाबालिग है तो शनाख्ती कार्ड की बजाय असल बे फॉर्म प्लस कॉपी। थर्ड पे हमें क्या चाहिए होगा, साइल के वालिद की शनाख्ती कार्ड की कॉपी। फोर्थ पे एक अदद पासपोर्ट साइज लेटेस्ट तस्वीर ब्लू बैकग्राउंड के साथ। अब तस्वीर अगर सही बनी नहीं हुई तो वो भी रिजेक्ट हो जाएगी। तस्वीर कैसी होनी चाहिए, ब्लू बैकग्राउंड में आपको बता चुका हूं। चेहरा एप्लीकेंट का बिल्कुल स्ट्रेट होना चाहिए, डाइवर्ट नहीं होना चाहिए, किसी भी तरफ मुड़ा नहीं होना चाहिए। और जो फेस का साइज है वो पासपोर्ट साइज पिक्चर जो होती है उसके बिल्कुल मुताबिक होना चाहिए। बहुत बड़ा फेस या बहुत छोटा फेस करके जूमिंग इन या जूमिंग आउट बहुत ज्यादा नहीं होनी चाहिए। इस सूरत में भी रिजेक्शन हो सकती है। फोर्थ पे हमें क्या चाहिए, वोटर लिस्ट। वोटर लिस्ट में उस सफ़े की कॉपी जिसमें साइल या इसके वालिद या वालदा का नाम दर्ज हो। फिफ्थ पे साइल के अपने जाती मकान की रजिस्ट्री की कॉपी या साइल के वालिद के जाती मकान की रजिस्ट्री की कॉपी या फिर साइल की वालदा के जाती मकान की रजिस्ट्री की कॉपी। इस सूरत में वालदा के शनाख्ती कार्ड की कॉपी भी दरकार होगी, क्योंकि हमने रिहाइश का सबूत देना है तो हमें मकान की रजिस्ट्री वगैरह साथ लफ करने की जरूरत होगी। अगर बिल भी है तो वो बहुत बेहतर है, लगा ले तो ज्यादा बेहतर है। अगर अपनी रजिस्ट्री नहीं है तो फिर इस सूरत में जिस मकान में आप रिहाइश पजीर हैं, इस मकान के मालिक की रजिस्ट्री प्लस बिजली के बिल की कॉपी, मालिक के शनाख्ती कार्ड की कॉपी और इसके अलावा आपका मालिक के साथ जो रेंट एग्रीमेंट है उसकी कॉपी। एक और चीज यहाँ पे मैं आपको बताता चलूं जो छठे नंबर पे है, अगर आपके पास रजिस्ट्री अपनी नहीं है तो फिर आपको रहायशी सर्टिफिकेट की भी जरूरत होगी। ये रहायशी सर्टिफिकेट कौन इशू करेगा, ये आप मुतलका जो ज़कात कमेटी का चेयरमैन है उससे तस्दीक लिखवा लें।
آپ کے حلقے کا MPA MNA یا کوئی بھی جو اس طرح کے ہوتے ہیں کونسلر وغیرہ، ان سے آپ تصدیق لکھوا لیں کہ یہ شخص اتنے عرصے سے اس مکان میں رہائش پذیر ہے، تو آپ کا ایک یہ رہائشی ثبوت ہو جائے گا۔ چھٹے نمبر پہ ہمیں کیا چاہیے ہوگا؟ تعلیمی سند، میٹرک، FA یا BA یا کوئی ایک سند اس میں سے آپ لگا سکتے ہیں۔ 7ویں نمبر پہ ایک 50 روپے کا اسٹامپ پیپر چاہیے ہوگا جس پر بیان حلفی تحریر کروانا ہے۔ اس بیان حلفی میں کچھ مراتب ہوتے ہیں، جیسا کہ میں پہلی دفعہ، یعنی کہ سائل بیان کر رہا ہوتا ہے کہ میں پہلی دفعہ اپلائی کر رہا ہوں ڈومیسائل سرٹیفکیٹ کے لیے، اس سے پہلے میں نے اپلائی نہیں کیا اور نہ ہی وصول کیا ڈومیسائل سرٹیفکیٹ، اور دوسرا یہ کہ میں نے ہجرت نہیں کی انڈیا سے یا اس طرح کا کچھ جو ہے ہوتا ہے، اور میں پیدائش سے ہی میں اس ضلع میں رہ رہا ہوں یا کتنے عرصے سے رہ رہا ہوں اس ضلع میں، کیونکہ چینج بھی ہو سکتی ہے ریزیڈنس۔ اور ایک اور بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جس ضلع کا آپ نے بنانا ہے، اگر راولپنڈی کا ہے تو آپ کے ID کارڈ پہ ایڈریس راولپنڈی کا ہونا مسٹ ہے۔ مستقل پتہ تو بہت ہی مسٹ ہے، اس کے بغیر آپ کا ڈومیسائل اس ضلع سے نہیں بن سکتا۔ اگر آپ کا ایڈریس اسلام آباد کا لکھا ہے تو آپ کا اسلام آباد سے بنے گا ID کارڈ پہ، اور اگر آپ کا راولپنڈی کا ہے تو راولپنڈی سے بنے گا، کراچی کا ہے تو کراچی سے بنے گا۔ یہ ڈاکومنٹس آپ کو میں نے بتا دیے۔ اب اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ 5ویں نمبر پہ ہمارے پاس سوال ہے کہ ڈومیسائل بنوانے کے لیے ایپلیکنٹ کا خود پیش ہونا کیا ضروری ہے؟ تو بالکل ہاں، پہلے تو ایپلیکنٹ کی حاضری کے بغیر بھی یہاں پہ ڈومیسائل بن جاتا تھا، لیکن اب چونکہ پنجاب گورنمنٹ نے اپنے ای خدمت سینٹر تقریباً کئی اضلاع میں کھول لی ہیں، شاید سارے اضلاع میں کھول لی ہوں، راولپنڈی میں تو کافی ٹائم ہو گیا ہے کھل گیا ہے، اور وہاں پہ اب ہر ایپلیکنٹ کا تھم امپریشن سکین ہوتا ہے، اور جس کی وجہ سے اس کی حاضری ضروری ہے۔ 6 نمبر پہ ہمارے پاس جو سوال ہے وہ ہے تمام ڈاکومنٹس کہاں جمع کروائے جاتے ہیں؟ یہ تمام ڈاکومنٹس جو میں نے آپ کو بتائے، یہ ڈاکومنٹس تیار کر کے اس کے بعد جو آپ کو میں نے بتایا کہ جو ایفیڈیوٹ ہے، بیان حلفی ہے، تحریر کروانے کے بعد اس کی اٹیسٹیشن ہوگی نوٹری پبلک سے، سگنیچر ہوں گے ایپلیکنٹ کے، اور یہ تمام ڈاکومنٹس آپ نے جمع کروانے ہیں اپنے ضلع کے ای خدمت سینٹر میں، جو کہ پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے قائم کیے جا چکے ہیں۔ وہاں پہ آپ جمع کروائیں گے اور آپ کو ایک رسید جاری کر دی جائے گی۔ اس کے علاوہ جو 7ویں نمبر پہ سوال ہے کہ یہ ڈومیسائل سرٹیفکیٹ حاصل کرنے میں کتنا وقت لگتا ہے؟ ڈومیسائل سرٹیفکیٹ حاصل کرنے میں تقریباً 15 سے 20 دن لگ سکتے ہیں، اس سے پہلے بھی تیار ہو سکتا ہے، لیکن عموماً جو ٹائم دیا جاتا ہے وہ 15 سے 20 دن کا ہے۔ ویڈیو اگر آپ کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوئی تو اس کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیو سے آگاہی حاصل کر سکیں، اور تاکہ آپ کے پاس ایک جو نوٹیفیکیشن ہے ہر ویڈیو کا وہ موصول ہو سکے۔ تھینکس فار واچنگ، بہت شکریہ۔